अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, लाखों दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पे। सैयदा खानम बुखारी यूट्यूब चैनल पर आप सबको खुशामदीद। व्यूअर्स, क्या आपका ताल्लुक एक्वेरियस यानी बुर्ज दल्फ से है और अभी तक आपकी ज़िंदगी में वो ख़ास इंसान दाखिल नहीं हुआ जिसका आप बरसों से इंतज़ार कर रहे हैं, या फिर कोई ऐसा शख्स आपकी ज़िंदगी के आसपास मौजूद है मगर किस्मत अभी तक आप दोनों को एक रास्ते पर नहीं लाई? तो आज की वीडियो आपके लिए गैर मामूली अहमियत रखती है, क्योंकि आने वाले दिनों में आप लोगों की मोहब्बत, किस्मत, जज्बात और दिल के मामलात में एक ऐसा मोड़ आने वाला है जिसका अंदाज़ा शायद आपने खुद भी नहीं लगाया होगा। प्लैनेट्स की पोजीशन इस वक्त ऐसी बन चुकी है कि सिंगल एक्वेरियस अफराद के गिर्द एक अजीब किस्म की रूहानी कशिश पैदा होने जा रही है। लोग आपकी बातों, आपकी शख्सियत और आपके अंदाज से मुतासिर होंगे, लेकिन हैरान कुन बात यह है एक्वेरियस कि जिस मोहब्बत को आप ढूंढ रहे थे वो शायद आपसे ज़्यादा दूर नहीं। बाज़ एक्वेरियस अफराद को अचानक किसी पुराने ताल्लुक़ से मैसेज मिल सकता है, जबकि कुछ लोगों की ज़िंदगी में एक नई एंट्री किस्मत का रुख बदल देगी। इस वक्त प्लैनेट्स आपको सिर्फ मोहब्बत ही नहीं बल्कि खुद अपनी अहमियत का एहसास भी दिलाने वाले हैं। लेकिन याद रखें, हर चमकती चीज़ सोना नहीं होती, इसलिए आने वाले दिनों में दिल के फैसले जल्दबाजी में न कीजिएगा, क्योंकि प्लैनेट्स ये भी बता रहे हैं कि एक गलत इंतखाब आपको दोबारा तन्हाइयों की तरफ ले जा सकता है। वीडियो के एंड में मैं आपको वो ख़ास वक्त बताऊंगी जब आपकी किस्मत मोहब्बत के मामले में सबसे ज़्यादा ताकतवर होगी, इसलिए वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। एक्वेरियस एक ऐसा ज़ोडिएक साइन है जो ज़ाहिरी तौर पर बहुत मजबूत, आज़ाद और बेनियाज दिखाई देता है, मगर हकीकत में इसके दिल में मोहब्बत की गहराई किसी समंदर से कम नहीं होती। सिंगल एक्वेरियस अफराद अक्सर अपनी असल फीलिंग्स दुनिया से छुपा लेते हैं। वो हंसते हैं, मुस्कुराते हैं, मगर अंदर से एक सच्चे साथी की तलाश में होते हैं। आने वाले दिनों में वीनस और जुपिटर की ख़ास पोजीशन ये ज़ाहिर करती नज़र आती है कि एक्वेरियस आपके दिल के बंद दरवाजे दोबारा खुलने वाले हैं। अगर पिछले महीनों में किसी ने आपका दिल तोड़ा, धोखा दिया या आपको नज़रअंदाज किया, तो अब किस्मत आपको नया मौका देने वाली है। ख़ास तौर पर वो एक्वेरियस अफराद जो रात के वक्त ज़्यादा तन्हाई महसूस करते हैं या माजी की यादों में खो जाते हैं, उनके लिए प्लैनेट्स एक जज्बाती शिफा लेकर आ रहे हैं। बहुत मुमकिन है कि आपकी मुलाकात किसी ऐसे शख्स से हो जो आपकी सोच, ख्वाब और रूहानी एनर्जी को समझ सके। मगर यहाँ एक बात याद रखनी है एक्वेरियस, इस बार मोहब्बत आपकी ज़िंदगी में अचानक आएगी, बगैर किसी वार्निंग के। हो सकता है किसी सफ़र में, सोशल मीडिया पर या किसी तकरीब में किसी दोस्त के ज़रिए आपकी मुलाकात हो और यही मुलाकात आपकी ज़िंदगी का रुख बदल दे। कुछ एक्वेरियस अफराद के लिए ये वक्त सोल मेट कनेक्शन जैसा महसूस होगा, यानी ऐसा ताल्लुक़ जो सिर्फ दिल नहीं बल्कि रूह से जुड़ा होगा। मगर किस्मत आपका इम्तिहान भी लेगी, क्योंकि आपको फ़ैसला करना होगा कि आप वाकई माजी को छोड़कर नई शुरुआत के लिए तैयार हैं या नहीं। फाइनेंस और कैरियर में इस वक्त सिंगल एक्वेरियस की मोहब्बत की ज़िंदगी पर गहरे असर डालते नजर आते हैं। अक्सर देखा गया है कि एक्वेरियस अफराद इस वक्त मोहब्बत से दूर हो जाते हैं जब उनकी ज़िंदगी में माली दबाव या जहनी परेशानियां हों। लेकिन अब प्लैनेट्स ये बता रहे हैं कि आपकी माली एनर्जी आहिस्ता आहिस्ता बेहतर हो रही है, और जैसे ही आपके अंदर एतमाद वापस आएगा एक्वेरियस, वैसे ही आपकी शख्सियत में एक नई कशिश पैदा होगी। ख़ास तौर पर वो एक्वेरियस अफराद जो यूट्यूब, सोशल मीडिया, ऑनलाइन बिजनेस, एजुकेशन, टेक्नोलॉजी या क्रिएटिव फील्ड से वाबस्ता हैं, उनके लिए किस्मत एक नया रास्ता खोल सकती है। हैरान कुन तौर पर यह कामयाबी किसी नए रिश्ते की वजह से भी बन सकती है। किसी को आपकी कामयाबी मुतासिर करेगी और कोई आपकी जहानत से मुतासिर होगा। कोई आपके खामोश मिजाज के पीछे छुपी हसास शख्सियत को महसूस करेगा। मगर एक ख़तरा भी एक्वेरियस मौजूद है कि कुछ लोगों के साथ आपकी कन्फ्यूजन हो सकती है। ऐसे मामलात बन सकते हैं जहां दरमियान में कन्फ्यूजन आ जाए। एक तरफ माजी का इंसान होगा जो वापस आना चाहेगा, और दूसरी तरफ एक नया शख्स जो आपकी ज़िंदगी में ताज़ा उम्मीद लेकर आएगा, और यही वो लम्हा होगा जहां आपकी असल अकल और रूहानी बसीरत का इम्तिहान होगा। प्लैनेट्स आपको मशवरा दे रहे हैं कि सिर्फ खूबसूरत बातों या वक्ती तवज्जो पर यकीन न करें, बल्कि इंसान के अमल को देखें, क्योंकि इस बार किस्मत आपको सिर्फ मोहब्बत नहीं बल्कि एक लंबे और मजबूत रिलेशन की तरफ ले जाना चाहती है। बात करते हैं उन खुफिया इशारों के हवाले से जो इन आने वाले दिनों में सिंगल एक्वेरियस अफराद को मिल सकते हैं। अगर आप बार बार एक ही ख्वाब एक्वेरियस देख रहे हैं, किसी खास नाम को मुसलसल सुन रहे हैं या अचानक दिल में बेचैनी महसूस हो रही है, तो ये सब आम इत्तफाक नहीं। रूहानी तौर पर आपकी एनर्जी एक नए ताल्लुक़ के लिए तैयार हो रही है, और बहुत से एक्वेरियस अफराद को आने वाले वक्त में
ایسی فیلنگز آ سکتی ہیں، یعنی ایسا محسوس ہوگا جیسے آپ کسی انسان کو پہلی بار مل کر بھی پہلے سے جانتے ہوں۔ یہ ایک گہرا روحانی کنیکشن ہو سکتا ہے، خاص طور پر رات کے وقت آپ کی انٹویشن بہت مضبوط ہوگی۔ اگر دل کسی شخص کے بارے میں بار بار اشارہ دے رہا ہے تو اسے مکمل طور پر نظر انداز نہ کیجیے گا۔ اگر اصل سوال یہ ہے کہ کیا آپ خود محبت کے لیے تیار ہیں، کیونکہ پلینٹس کہتے ہیں کہ اس بار محبت صرف دروازہ کھٹکھٹانے نہیں آئے، بلکہ اگر آپ نے موقع پہچان لیا تو یہ آپ کی زندگی بدل سکتی ہے۔ سنگل ایکویریس افراد کے لیے آنے والے وقت صرف محبت نہیں ایکویریس بلکہ اندرونی تبدیلیوں کا بھی دور ہونے والا ہے۔ پچھلے کچھ عرصے میں آپ نے شاید بہت کچھ خاموشی سے برداشت کیا۔ کچھ لوگوں نے آپ کے جذبات کو سمجھنے کی بجائے آپ کو غلط سمجھا، کچھ ریلیشن شپ ادھورے رہ گئے اور کچھ امیدیں وقت کے ساتھ ٹوٹ گئیں، لیکن اب تمام معاملات ایک نئے مرحلے میں داخل ہونے جا رہے ہیں۔ آنے والے دنوں میں آپ اپنی شخصیت میں عجیب اعتماد محسوس کریں گے، پہلے کی نسبت زیادہ میچور، زیادہ سلیکٹیو اور زیادہ اسپریچول ہوتے آپ لوگ نظر آتے ہیں۔ کچھ ایکویریس افراد لانگ ڈسٹنس کنیکشن میں بھی جاتے نظر آتے ہیں، یعنی ایسا انسان جو دور رہتے ہوئے بھی آپ کے دل کے قریب آ جائے گا، اور حیران کن بات یہ ہے کہ یہ تعلق آہستہ آہستہ اتنا مضبوط ہوتا نظر آتا ہے کہ آپ خود سوچنے پر مجبور ہو جائیں گے کہ قسمت آخر آپ کو کہاں لے کر جا رہی ہے۔ اب بات کرتے ہیں ان خاص دنوں اور اشاروں کی جب قسمت سنگل ایکویریس کے حق میں سب سے زیادہ طاقتور ہونے والی ہے۔ آنے والے چند ہفتوں میں ایکویریس، خاص طور پر شام کے اوقات اور رات کے پچھلے پہر، آپ کی روحانی انرجی بہت زیادہ ایکٹیو ہوگی۔ اگر ان دنوں میں آپ کو اچانک کسی کا میسج آئے، کسی پرانے دوست سے رابطہ ہو یا کسی نئے انسان کی طرف سے غیر معمولی اٹریکشن محسوس ہو، تو یہ صرف اتفاق نہ سمجھیے گا، بلکہ یہ وقت آپ کی ریلیشن شپ کو بلڈ کرنے کا ہے، یعنی ایسی ملاقاتیں جو پہلے سے لکھی جا چکی ہیں۔ کچھ ایکویریس افراد کو اچانک کسی تقریب، سفر، دعوت یا سوشل میڈیا کے ذریعے رابطہ مل سکتا ہے جو بعد میں گہرے تعلق میں بدل جائے گا۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ اس بار پہل شاید دوسرا شخص کرے، کیونکہ اس وقت آپ کا اورا دوسروں کو غیر معمولی طور پر متاثر کرتا نظر آتا ہے۔ کچھ لوگوں کے ارد گرد جیلسی اور ہڈن اینیمیز کی انرجی بھی موجود ہوگی، یعنی ہر شخص آپ کی خوشی دیکھ کر خوش نہیں ہوگا، اس لیے اپنے نئے ریلیشن شپ کو ہر کسی کے سامنے ظاہر نہ کریں۔ بعض اوقات نظر بھی تعلقات کو کمزور کر دیتی ہے۔ روحانی طور پر اس ٹائم پیریڈ میں آپ کو سفید یا آسمانی رنگ زیادہ استعمال کرنا چاہیے، کیونکہ یہ کلر آپ کی قسمت اور ایموشنل بیلنس کو مضبوط کریں گے۔ اور اگر آپ دل سے دعا کریں گے، اپنے ارادوں کو صاف رکھیں گے، تو بہت جلد قسمت آپ کو ایسی خوشخبری دے سکتی ہے جس کا آپ نے بہت مدت سے خواب دیکھا تھا۔ ایکویریس پلینٹس کی یہ خاص پریڈکشن یہی بتاتی ہے کہ آپ کی زندگی کا خاموش باب آہستہ آہستہ ختم ہونے جا رہا ہے۔ تنہائی، انتظار، ادھورے خواب اور دل کی بے چینی اب ایک نئی روشنی کی طرف بڑھ رہی ہے۔ قسمت آپ کو صرف ایک انسان سے نہیں بلکہ خود اپنی اصل طاقت سے ملوانا چاہتی ہے۔ آنے والے وقت میں کچھ ایسا راز کھل سکتا ہے جن سے آپ کو احساس ہوگا۔ اگر کچھ ریلیشن شپ آپ کی زندگی سے چلے گئے تو یقیناً اس لیے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو اس سے بہتر انسان عطا کرنے والا تھا۔ اب وقت آ گیا ہے کہ آپ اپنے دل کے گرد بنائی ہوئی دیواریں آہستہ آہستہ گرا دیں، کیونکہ محبت تبھی دل میں داخل ہوتی ہے جب انسان امید رکھتا ہے۔ ایکویریس کی سب سے بڑی طاقت یہی ہے کہ یہ ٹوٹ کر بھی دوبارہ کھڑے ہو جاتے ہیں۔ آنے والے دنوں میں ایک ایسا لمحہ آئے گا جب آپ خود محسوس کریں گے کہ آخر قسمت نے آپ کی جھولی میں خوشیاں ڈال دی ہیں۔ لیکن یاد رکھیں، ہر ریلیشن شپ کو وقت، اعتماد اور سچائی کی ضرورت ہوتی ہے، اس لیے کسی بھی معاملے میں جلد بازی نہ کیجیے گا۔ اور اگر ایکویریس آپ چاہتے ہیں کہ آنے والی ویڈیوز میں آنے والے دنوں کے حوالے سے بھی آپ کے ساتھ مزید راز شیئر کیے جائیں تو چینل پر ہمارے ساتھ جڑے رہیے۔ چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبانا نہ بھولیے گا تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ کو ملے۔ کمنٹ میں اپنا اور اپنے زوڈیک سائن کا نام ضرور لکھیں تاکہ پلینٹس جو پازیٹیو انرجی لے کر آئے ہیں اسے آپ اپنی زندگی میں گین کر پائیں۔ سم اپ کرتے ہیں اس بات کے ساتھ کہ صدقہ رد بلا ہے اور درود پاک میں ہمارے تمام مسائل کا حل۔ کوشش کریں کہ وقتاً فوقتاً اپنا صدقہ دیتے رہیں اور جتنا ہو سکے حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں درود پاک کا نذرانہ پیش کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو دنیا اور آخرت کی آسانیاں عطا فرمائے۔ ملتے ہیں کسی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔